अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वालों को मुबारक हो, इमरान खान 2/3 अक्सरियत से वापस आ रहा है। और दूसरी जानिब नाज़रीन खान, जो रास्ते में रुकावट है इमरान खान साहब के इलेक्शन लड़ने के, उस हवाले से सुप्रीम कोर्ट से आज पहला बड़ा कदम उठ चुका है। इसके ऊपर हमने बात करनी है। और दूसरी जानिब नाज़रीन खान, शाह महमूद कुरैशी को दोबारा गिरफ्तार कर लिया गया है। उनके साथ बड़ा जुल्म और सितम किया गया है। आज इस हवाले से भी आपको अपडेट करना है। और दूसरी जानिब 2 नंबर सर्वे जो है वो करवा करके नवाज शरीफ वगैरह खुश हो रहे हैं। 2 नंबर सर्वे करवाए गए जो कह लें कि वेबसाइट सी वो नहीं है। ये क्या मुआजरा है, इसके ऊपर भी हमने बात करनी है। किस तरह तस्वुर नहीं कर सकते नवाज शरीफ साहब लोगों को, किस तरह उनकी सोशल मीडिया टीम लॉलीपॉप दे रही है। और दूसरी जानिब चीखो पुकार है, परेशानी है, सख्त परेशानी का आलम है। मदद के लिए दुहाइयाँ दी जा रही हैं बड़े घर वालों को। ये क्या मुआजरा है, इसके ऊपर भी हमने बात करें। जैसे कि हम खबरें बड़ी अहम है, मैं इंट्रो करवाता जाऊंगा तो वीडियो लंबी हो जाएगी, एंड तक वीडियो देखिएगा। लेकिन तफसीलात में जाने से पहले आपसे दरख्वास्त, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि हर वीडियो को आपको नोटिफिकेशन मिल सके। और वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। आपके लाइक्स और कमेंट्स हमारे लिए बहुत अहमियत का हामिल हैं, क्योंकि छोटा चैनल है, आवाज़ दबाने की कोशिश की जाती है या रिपोर्ट किया जाता है तो आपके लाइक्स और कमेंट्स उस असर को ज़ाइल कर देते हैं। नाज़रीन काम, सबसे बड़ी ज़्यादती जो शाह महमूद कुरैशी के साथ हुई, उनको दोबारा गिरफ्तार कर लिया गया। आपको पता है 3 MPO के तहत उनको गिरफ्तार किया गया था। सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के ऊपर उनको रिहा किया गया। DC साहब ने जो है वो अपने जो 3 MPO के ऑर्डर वापस लिए। तो जब बाहर निकले शाह महमूद कुरैशी जेल से, अडयाला जेल से, तो उनको रावलपिंडी पुलिस ने 9 मई के वाक़यात के अंदर जो है वो उनको गिरफ्तार कर लिया। और वहाँ पे आप जुल्म देखें, साबिक वज़ीर ख़ारिजा हैं, सीनियर सियासतदान हैं, और उनको धक्के मार के, घसीट के जो है वो उनको गिरफ्तार किया गया। और ये बहुत बड़ी जुल्म व ज़्यादती, और ये जितनी भी इसकी मज़म्मत की जाए ये कम है। नाज़रीन काम, आज की जो हरकत है, मुखालफिन की मत मारी गई है। मुखालफिन की अकल के ऊपर इतने पर्दे पड़ गए हैं कि अकल काम ही नहीं करती। ये इलेक्शन कह लें कि गिफ्ट हो गया है शाह महमूद कुरैशी को, आज की जो हरकत हुई है। और गिलानी ख़ानदान को बहुत बड़ा धचका लगेगा आज की जो हरकत की गई है, और कह लें कि गिफ्ट कर दिया गया। और मेरा ख्याल है गिलानी ख़ानदान को इसके ऊपर आकर के मजम्मत करनी चाहिए। ये जुल्म किया गया है, आज उनको दोबारा गिरफ्तार कर लिया गया है। खौफ है, डर है, और उनको दोबारा पुलिस जो है वो धक्के मार के, घसीटती हुई पकड़ करके ले गई। और नामालूम अफराद भी उसके अंदर शामिल थे। ये एक तस्वीर गर्दिश कर रही है, ये देखें, सिविल के अंदर नामालूम शख्स भी उनको धक्के दे रहा है और पुलिस को कह रहा है कि गिरफ्तार, भाग ना जाए शाह महमूद कुरैशी। ये देखें, सिविल के अंदर ये शख्स जो है वो लेके जा रही है। सिविल में लोगों का क्या काम है, एजेंसियों के लोग जो हैं वो फिर रहे हैं, निशानदही करते हैं। आप अंदाज़ा लगा लें। नाज़रीन काम, आगे बढ़ते हैं, अगली खबर की तरफ बढ़ते हैं। एक और बड़ी खबर ले लीजिए। एक बड़ा ग्रुप टूट करके तहरीक इंसाफ में आ रहा है, और वो JUFE शेरानी ग्रुप जो है वो बल्ले के निशान के ऊपर इलेक्शन लड़ने के लिए तैयार हो गया। ये भी बहुत बड़ा धचका है कह लें कि JUFE को और बाकी पार्टियों को। दूसरी जानिब नाज़रीन काम, एक और ख़बर ले लीजिए। जो मैंने सर्वे की बात की, कुछ सर्वे करवाए गए हैं। आप अंदाज़ा करें, आपने दिल और अपने ज़मीर की आवाज़ जो है कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखनी है। आपका दिल और ज़मीर मानता है कि लाहौर की पसंदीदा तरीन शख्सियत नवाज शरीफ साहब और मरियम नवाज हो सकते हैं, और तीसरे नंबर पे इमरान खान होंगे। आपका दिल मानता है, आपने कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना है। अगर आपका दिल और ज़मीर मानता है कि जनाब जो इमरान खान है वो मरियम नवाज से भी नीचे आ गया, आपका दिल और ज़मीर मानता है, आपने कमेंट बॉक्स में बताना है। नाज़रीन, एक सर्वे किया गया है, और लाहौर का ये अवामी सर्वे है, और इसमें था कि पसंदीदा शख्सियत कौन है पाकिस्तान की सियासी। तो उसमें जो 63 नंबर के ऊपर है नवाज शरीफ, 67 के ऊपर शहबाज शरीफ। आप अंदाज़ा करें कितना बड़ा जॉग है यार। अच्छा, उसके बाद 50% जो है वो लोग लाइक करते हैं मरियम को, और 45% इमरान खान को। आपका दिल और ज़मीर मानता है, शर्म ही नहीं आती यार इनको। और जनाब उसके बाद बिलावल की बारी है, और बाकी जो चीज़ें। अच्छा, इसको किया गया है, एक वेबसाइट है जिसने इसका सर्वे किया। उस वेबसाइट का नाम जो है वो मैं आपके सामने रख देता हूँ। और वो वेबसाइट ही नहीं है, 2 नंबर सर्वे। ये कोई मैं आपके सामने रख देता हूँ, ये एग्जिस्ट नहीं करते। ये कोई CRO के नाम से कोई कंपनी है, उसने एक सर्वे करवाया।
جھوٹے سروے کروا کے اپنے آپ کو تسلیاں دے رہے ہیں. تو آپ کیوں گھٹیا حرکتیں کر رہے ہیں, کیوں گرفتاریاں کروا رہے ہیں, کیوں عمران خان سب کو اندر ڈالا؟ باہر نکالیں, الیکشن لڑیں. آپ کی تو مقبولیت ہی بہت ہے, آپ تو اتنے مقبول ہیں. ناظرین کرام, اگلی خبر کی طرف بڑھتے ہیں. اگلی خبر لے لیجئے. جب سے بلہ واپس ملا ہے اس وقت سے یہ دہائیاں دے رہے ہیں, اور یہ عارف حمید بھٹی صاحب نے ٹویٹ کیا. انہوں نے کہا کہ ذمہ دار ذرائع کا کہنا ہے حکومت کے خواب دیکھنے والوں کو خبریں مل رہی ہیں کہ سادہ اکثریت بھی ان کو ملنا ممکن نہیں. بڑے گھر والے بتا رہے ہیں بھائی آپ سادہ اکثریت کے بھی قابل نہیں ہیں. وہ جو آپ واپس آئے ہیں جو کہتے تھے, میں نے آپ کو کہا تھا, خبر دی تھی کہ میرا خیال ہے ان کو کیسز وغیرہ تک ہی ان کو ریلیف دیا جائے گا کہ بھائی کیسز وغیرہ ہم آپ پہ کلیئر کروا دیں گے, باقی آپ نے دوڑنا ہے. تو ان سے نہیں دوڑا جا رہا. کیا کہتے ہیں, جس پر انہوں نے رابطہ کر کے مدد بڑھانے پر زور دیا, اور ان کو جواب دیا گیا کہ عوام آپ کے ساتھ دینے کا تیار نہیں, تو ہم کیا کریں. مطلب ان کو بھی سمجھ آنے لگ گئی ہے یہ نواز شریف وغیرہ کے کیا تلوں میں تیل نہیں ہے, اس میں دم نہیں ہے. آگے بڑھتے ہیں ناظرین کرام. ایک اور خبر لے لیجئے جو میں آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں, 2/3 اکثریت والا. ایک تو ناظرین کرام بلے کا نشان جو ملا ہے, اس سے جو ہے وہ 2/3 اکثریت سے اب عمران خان صاحب کو نہیں روکا جا سکتا. دوسری جانب شاہزیب خان زادہ کے پروگرام میں تھے سردار لطیف کھوسہ, اور انہوں نے کہا ہے کہ پی ٹی آئی کے بغیر ایک تو الیکشن جو ہے وہ ممکن نہیں ہے, اور دوسری جانب انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی اگلے الیکشن میں 2/3 اکثریت سے جیتے گی. اور انہوں نے کہا کہ ہم تحریک انصاف کے نہلی کے فیصلے کے خلاف کل سپریم کورٹ سے رجوع کریں گے. تو ناظرین کرام سپریم کورٹ سے جو ہے وہ رجوع کر لیا گیا ہے, اور آج درخواست دائر کر دی گئی ہے, نمبر لگ چکا ہے. اور جو توشہ خانہ جو جسٹس عامر فاروق صاحب کا جو فیصلہ اس کو چیلنج کیا گیا ہے, اور توشہ خانہ کا فیصلہ معطل کرنے کی استدعا کی گئی ہے. اور دوسری درخواست, ایک اور درخواست بھی دائر کی گئی ہے لیول پلینگ فیلڈ کے حوالے سے. یہ دونوں جو ہے وہ جو قائم مقام چیف جسٹس ہیں ان کے سامنے سردار لطیف کھوسہ کی وساطت سے اس کو دائر کیا گیا ہے آج. اور آج جو ہے وہ نمبر شمبر لگ گئے ہیں, اور آج اس کی سماعت کے بھی امکان ہے. بڑا ریلیف عمران خان صاحب کو ملنے جا رہا ہے, اور جو راستے الیکشن لڑنے کے راستے کی رکاوٹ ہے وہ بھی عمران خان صاحب کی دور ہو جائے گی آج کل کے اندر ہی. کیونکہ جو فیصلہ آیا سائفر کیس میں وہ انسانی حقوق, بنیادی حقوق کے حوالے سے وہ اس کیس میں بھی لاگو ہوتا ہے, الیکشن لڑنے کے حوالے سے, اور بلہ بھی اسی بنیاد کے اوپر واپس ملا ہے. تو یہ بھی ناظرین کرام ایک بہت بڑی خوشخبری ہے. سپریم کورٹ کے اندر یہ بہت بڑا قدم اٹھ چکا, اور اس وقت ہوائیں فضائیں جو ہیں وہ بدل چکی ہیں. عمران خان صاحب کو ریلیف ملنے کے حوالے سے یا عمران خان صاحب کے اوپر ہاتھ ہولا کرنے کے حوالے سے جو چیزیں ہیں وہ اب کلیئر ہو گئی ہیں کہ اب ہاتھ تھوڑا ہولا کر دیا گیا ہے. اب ہاتھ اس طرح جس طرح پہلے سخت تھا وہ نہیں ہے. یہ چیزیں بہت حد تک کلیئر ہو گئی ہیں, اور اب جو ہے وہ ریلیف ملنا شروع ہو گیا ہے. ناظرین کرام, دوسری جانب ایک بڑی واردات ڈالی جا رہی ہے نون لیگ کی جانب سے. طلال چودھری کا بھی کل بیانات آئے, اور ان بیوقوفوں کو پتہ نہیں ہے. پہلے میں جوید لطیف کا بیان آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. کہتے ہیں 9 اور 10 مئی کو جس نے پاکستان کی انسینٹ بجا دی اس کا فیصلہ کیوں نہیں کرتے, اس پر مٹی کیوں ڈالی جا رہی ہے. طلال چودھری نے بھی کہا کہ جناب وہ جو دہشت گرد ہیں ان کو وہاں پہ مار دیا جاتا ہے, اور جو سول میں جائیں یعنی کہ سویلین جائیں, جو عام پاکستانی حملہ کریں, ان کو آپ کھلا چھوڑ دیں. یہ اتنے بیوقوف ہیں, ان کو سمجھ نہیں آ رہی کس طرح کی باتیں کرتے ہیں, دہشت گردوں سے عام پاکستانیوں کو جوڑتے ہیں, اور یہ اپنے گلے کے پھندے جو ہیں یہ بنا رہے ہیں. تو ناظرین کرام, یہ اب تک کی اہم اپڈیٹس تھی جو میں نے آپ کے سامنے رکھی. ایک بڑی خبر میں آپ کو دے دوں. ایک لوٹا نشان عبرت بنا دیا گیا جنگ کے اندر. لاسٹ خبر لے لیں, لوٹوں کو نشان عبرت بنانے کا سلسلہ بھی شروع ہو گیا ہے. جنگ کے اندر شیخ یعقوب جو ہے یہ پی ٹی آئی چھوڑ کر کے گئے تھے, اور جنگ میں اپنی الیکشن کمپین کر رہے تھے. ایک ورکر کنونشن ٹائپ وہ سما ہے, اور وہاں پہ ایک نوجوان کھڑا ہوتا ہے, اور اس کو یہاں کندھے پہ ہاتھ رکھ کے کہتا ہے کہ شیخ صاحب آپ نے تو اپنی پارٹی سے وفاداری نہیں کی, ہماری وفاداری کیسے کرو گے, ہم سے وفا کیسے کرو گے. یہ کتنا بڑا یہ ناظرین کرام تماچا ہے شیخ یعقوب کے منہ کے اوپر, لوٹے کے منہ کے اوپر. نشان عبرت پہلا رزلٹ, پہلا نتیجہ جو ہے وہ آ چکا ہے. اور اس میں جو ہے اب ناظرین کرام پھر وہ آگے سے اس کو بحث بازی میں چلے گئے کہ آپ نے نشہ تو نہیں کیا ہوا, وہی جو حرکتیں کہ یہ نشئی ہیں, یہ فتنہ ہے, فساد ہے, اس طرح کی باتیں. تو یہ پہلا نتیجہ بھی آج آ چکا ہے. اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.